मुल्क में टेररिज्म के अगेंस्ट एक बोल्ड स्टैंड लेकर या अपना एक नज़रिया लेकर खड़े हुए और टेररिज्म का शिकार हुए और टेररिस्ट ने उनको शहीद किया, उनके लिए यहाँ पर हमने एक मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में एक तकरीब रखी जिसमें शोहदा के वर्सा, ज़ाहिर उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, लेकिन सारे सूबों से हमने कुछ बुलाए और जो प्रोमिनेंट लोग थे उनके बच्चों से यहाँ पर मुलाकातें की, जिसमें केपी से, सिंध से, बलूचिस्तान से और पंजाब से लोग आए। तो उसमें हमने अपने पॉलिटिशियंस के लिए भी यहाँ पर वो किया। प्राइम मिनिस्टर सुबह तशरीफ़ लाए थे, उन्होंने इसकी इनॉग्रेशन की। फिर मैंने बिलावल भुट्टो साहब से रिक्वेस्ट की, क्योंकि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो हैं वो न सिर्फ पाकिस्तान की बल्कि मैं समझता हूँ कि दुनिया की बड़ी अजीम लीडर थी, और वो टेररिस्ट ने उनको हमसे ज़रूर जुदा किया, फ़िज़िकली शायद हमसे जुदा किया, लेकिन उनका नज़रिया आज भी ज़िंदा है। और हमने ये वॉल बनाने का मकसद भी ये था कि हम तो यहाँ परमानेंट नहीं रहेंगे, लेकिन जो भी यहाँ पे रहे कि ये जो अपीसमेंट की पॉलिसी है, जब यहाँ से गुजरेगा इन वॉल्स से तो इन शोहदा की तस्वीरें दोनों तरफ देखेगा तो शायद इम्पीचमेंट पे ना जाए। और हमारा जो एक रियासत का स्टैंड होना चाहिए कि जब भी हम बातचीत की बात करते हैं, किसी दहशतगर्द से बात करनी है तो दहशतगर्द जो है रियासत के पास वो अख्तियार नहीं है, वो उनके पास है। बेनज़ीर साहिबा के कातिल को माफ़ करने का अख्तियार बिलावल साहब के पास है, वो रियासत के पास नहीं है। तो ये मकसद था। और प्राइम मिनिस्टर साहब भी तशरीफ़ लाए थे, अभी बिलावल साहब भी तशरीफ़ लाए, उन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की तस्वीर लगाई वहाँ पर। प्राइम मिनिस्टर ने सुबह सिफत गजूर साहब की तस्वीर लगाई। तो और हमारे जस्टिस साहिबान जो शहीद हुए थे उनके बेटे भी आए हुए थे। सो मैंने बिलावल साहब को इसलिए तकलीफ़ दी, सो नाइस ऑफ हिम, और मैं शुक्रगुजार हूँ चेयरमैन साहब का कि वो तशरीफ़ लाए, न सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को इज़्ज़त बख्शी, बल्कि ये जो हमारा एक कॉन्सेप्ट है कि अपने शोहदा को याद रखना है और उनकी जो अजीम कुर्बानी है उसको याद रखना है, उसके लिए तशरीफ़ लाए। सर मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और मैं हमारा इंटीरियर मिनिस्टर साहब का शुक्रगुजार भी हुआ। मैं समझता हूँ ये बहुत ही अच्छा एक इनिशिएटिव है, एक कदम है जो सरफराज भुट्टी साहब ने लिया है कि हमारे जो पाकिस्तान के शहीद हैं, जो दहशतगर्दी का शिकार हुए हैं, हमारे जो सियासतदान रहे हैं, हमारे जो पुलिस रहे हैं, हमारे जो लॉयर्स रहे हैं, हमारे जो जजेस रहे हैं, हमारा जो फ़ौज के सिपाही रहे हैं, सब के सब दहशतगर्दी का मुकाबला करते हुए अपने शहादतें भी कबूल की, और उस जदोजहद के नतीजे में पाकिस्तान में अमन कायम हुआ। दहशतगर्दी को पाकिस्तान से तकरीबन ख़त्म कर दिया गया था। अब एक अफसोस के साथ एक ऐसा फ़ैसला लिया गया जिसमें वो तमाम जो जदोजहद था, जो ऑपरेशंस थे, उसको एक तरीके से अंडरमाइन हो गए हैं। इसलिए उस वक्त जब ये ट्रांजिशन अफ़गानिस्तान में हो रहा था तो पार्लियामान से पूछे बगैर, पाकिस्तान के अवाम से पूछे बगैर एक फ़ैसला लिया गया कि जिन दहशतगर्दों को आपके फ़ौज ने, आपके पुलिस ने, आपके अवाम ने कुर्बानी दे के हरवाया, उनको इंगेज किया गया। इनके जो कैदी जहाँ पाकिस्तान में मौजूद थे, जो संगीन दहशतगर्दी के वाक़ये में मुलव्विस थे, उनको पाकिस्तान का जेल से निकाला गया। अफ़गानिस्तान में जो दहशतगर्द पाकिस्तान में दहशतगर्दी के संगीन वाक़ये में मुलव्विस थे, वो उनका जेल से निकल चुके। फिर खान साहब ने उनको दावत दी कि आए वापस पाकिस्तान के कबायली इलाकों में, जिन्होंने इनका मुकाबला करके उनको भगाया, वहाँ उनको वापस दावत दिया गया कि आप आए और इधर रहें हज़ारों की तादाद में। ये जो स्टेटमेंट है खान साहब का ऑन द रिकॉर्ड है। जब हम हुकूमत में थे,
خان صاحب اپوزیشن میں تھا تو ہی ہیز پبلکلی ایکسیپٹیڈ کہ یہ جو لوگ تھے افغانستان سے ان کو ادھر پاکستان میں ایک بار پھر مسلط کرنا تھا، اور اس اسٹریٹجی کے نتیجے میں، اس فیصلے کے نتیجے میں پاکستان آج ایک بار پھر دہشت گردی اور جگہ جگہ اب نظر آ رہا ہے، اور ہمارے فوج، ہمارے پولیس آج بھی دہشت گرد کے نشانے پہ ہیں، اور پاکستان کے عوام کو یہ سوچنا چاہیے، پاکستان کی ریاست کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو ایک ملک کا پالیسی تھا، جو ایک مسلسل ایفرٹ کے بعد ہم نے اپنے ملک کو ان دہشت گردوں سے پاک کروایا، یہ کیسے ممکن ہے کہ پارلیمان کا اپروول نہ ہو، پاکستان کے عوام کا اپروول نہ ہو، اور راتوں رات ایک ایسا یو ٹرن لیا جائے جس کا اثرات آج بھی پاکستان کے عوام بھگت رہے ہیں، اور ہمیں اب ایک بار پھر ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا پڑے گا، ایک بار پھر شکست دلوانا پڑے گا۔ میرے پاکستان کے پولیس افسران، میرے پاکستان کے فوجی سپاہی اور میرے پاکستان کے عوام کو ایک بار پھر اپنا خون کا قربانی دینا پڑے گا۔ یہ کس قسم کا انصاف ہے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ جو یہ پورا سلسلہ تھا اس کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے، جو ان میں اس فیصلے میں ملوث تھے ان سے پوچھنا چاہیے کہ ان کے ارادے کیا تھا، اور انشور کرنا چاہیے کہ ایک بار پھر ایسے کوئی فیصلہ نہ لیا جائے، ورنہ بڑا مشکل ہوگا ہمیں اپنے لوگوں کو کنونس کرنا کہ آپ کھڑا ہو کے لڑے، اگر ان کے ذہن میں یہ شک ہوگا کہ آنے والے گھر پھر ایک یو ٹرن لیا جائے گا۔ جو انٹیریئر منسٹری میں بگٹی صاحب نے یہ شہداء کا میموریل قائم کیا ہے، وال آف مارٹرز قائم کیا ہے، یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے، اور جیسے بگٹی صاحب نے کہا کہ ہمیشہ کے لیے بگٹی صاحب نے ادھر بیٹھنا نہیں ہے، کل کوئی اور آئے گا، اور جب وہ آئیں گے ان کو بھی یاد دلوایا جائے گا کہ پاکستان کے وہ شہید جن کے لیے ہم آج بھی ان دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ تو ہم اس انیشیٹو کو کمپلیمنٹ بھی کرتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جہاں بھی اچھا کام ہوتا ہے اس کا تعریف ہونا چاہیے، اور ہم بگٹی صاحب کے شکر گزار ہیں۔ جی تو آپ کا بہت اچھا سوال ہے، میں اس کا جواب اس طریقے سے دوں گا کہ میرا جو پریفرنس ہے یا جو میرا پرائیورٹی ہے وہ لوگ ہیں، وہ دہشت گرد ہیں جو پاکستان کی سنگین دہشت گردی کے واقعے میں ملوث تھے، اور ان کو پاکستان واپس بلایا گیا، ان کے لوگوں کو پاکستان واپس بلایا گیا۔ اب میرا خیال میں وہ ہمارا پرائیورٹی ہونا چاہیے کہ ان لوگوں کو ہم نے قانون کے کتارے میں کھڑا کرنا ہے۔ جہاں تک افغانستان کے ساتھ تعلقات ہیں، جہاں تک افغانستان کے ساتھ ہمارے ایشوز ہیں، وہ ہمارا امید ہے کہ ہم مسلسل انشاءاللہ ان کے ساتھ انگیج کرتے رہیں گے۔ ہم نے بھی اپنا دور میں ان سے انگیج کیا، اور امید ہے کہ آج بھی ان سے انگیج کر رہے ہیں۔ نہ پاکستان نہ افغانستان دہشت گردی سے پاک ہو سکتا ہے جب تک ہم مل کے ان کا مقابلہ کریں۔ ستی صاحب یہ بات ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں ایسے لوگوں کے پاسپورٹ بھی بنے ہیں اور پاکستانی وہ شناختی کارڈ
یہ آپ نے ایک نیا اینگل میرے سامنے رکھا ہے ستی صاحب. میرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی مشکلات ہونا چاہیے. الیکشن میں ہم بلیو کرتے ہیں فری اور فیئر الیکشنز میں ون مین ون ووٹ پہ, اور امید ہے کہ یہ مسئلہ نہیں بنے گا الیکشن. صحیح صاحب. اچھا بلاول صاحب یہ بتائیں کہ 2008 سے ہم دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں, آج 2023 ہو گئے, ابھی تک کیوں نہیں ہم قابو پا سکے؟ کیا وجہ ہے؟ آپ وزیر اعظم سے افغانستان کی ہماری پالیسی کیوں نہیں تسلسل جو ہے وہ اختیار کر پا رہے ہیں؟ میرے خیال میں نے تو ایکسپلین کیا کہ میرے نظر میں ہم کیوں اس پوزیشن پہ آ چکے ہیں, اور وہ اٹ گوز بیک ٹو دیٹ فیصلہ کہ عوام کی اجازت سے بغیر, پارلیمان کی اجازت کے بغیر جو انیشیٹو لیا گیا پی ٹی آئی کی حکومت میں, اس کے نتیجے میں ہم آج دیا. ایک منٹ کرن. میرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ آج کشمیر سے ریلیٹڈ جو بھارتی سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ بنایا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ سے موقف رہا ہے کہ پاکستان کشمیر جو پاکستان کی شہر ہے. آپ وزیر خارجہ بھی رہیں, اس طرح جو فیصلہ ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور دوسرا ایک چیز کہ نواز شریف کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے لیول پلینگ فیلڈ سیٹ کی جا رہی ہے, لیکن پیپلز پارٹی کو وہ چیز نہیں مل رہی, تو اس کے اوپر آپ کیا؟ There is a small request ہم before you comment. سیاسی سوال کے جواب نہیں دیں گے. ہم بگٹی صاحب پہ کوئی مشکلات پیدا نہیں کرنا پڑیں گے, لیکن کشمیر کا جو سوال ہے اس کے میں ضرور جواب دینا چاہوں گا کہ یہ ایک بار پھر ثابت ہو گیا ہے. اگر ایک مزید ثبوت کی ضرورت تھا تو مزید ثبوت مل چکا ہے کہ جو بھارت ہے وہ انٹرنیشنل لا کو, انٹرنیشنل لا نارمس کو, یونائٹڈ نیشنز کے پوزیشنز کو نہیں مانتے, اور جو دنیا کی طاقتیں ہیں ان کو سوچنا پڑے گا کہ وہ کب تک اپنا دوست کا اس قسم کے رویہ کو قبول کریں گے, جہاں وہ انٹرنیشنل لا کو, یونائٹڈ نیشنز ریزولوشنز کو بار بار وائلیٹ کرتے رہتے ہیں. بھارت کا پارلیمنٹ ہو, بھارت کا عدلیہ ہو, وہ یونائٹڈ نیشنز کے سیکیورٹی کاؤنسلز کے ریزولوشنز کو ری رائٹ نہیں کر سکتے ہیں, وہ انٹرنیشنل اگریمنٹس کو ری رائٹ نہیں کر سکتے ہیں. وہ اپنے آپ سے جتنا بھی جھوٹ کہیں, وہ جتنے بھی بار یہ اپنے عوام کو اور دنیا کو بتانے کی کوشش کریں کہ کشمیر ان کا حصہ ہے, as far as the United Nations is concerned, as far as international law is concerned, Kashmir is a disputed territory to be solved in accordance with international law. ایک منٹ. کہ میرا اس ایشو پہ یہ مطالبہ ہے کہ ہم اس چیز کو انویسٹیگیٹ کریں, اور یہ کیسے ممکن ہے کہ پروسیجرز فالو کیے بغیر ایسا ایک اتنا بڑا فیصلہ لیا گیا جو پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کے لیے نقصان دہ تھا, اور اس پھر انویسٹیگیشن کے نتیجے میں ایسا فیصلے لیا جائے جس سے ہمیشہ کے لیے ہم اس چیز کو روک سکتے ہیں کہ آگے جا کے ایسے پھر کوئی حادثہ نہ ہو. ایک منٹ یار مریم. ہم ہمیشہ ایکچولی دونوں سے لڑتے ہیں. شہید محترمہ بینظیر بھٹو جب زندہ تھی تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی چیئرپرسن تھی, اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز جو پیپلز پارٹی کا پارلیمنٹری ونگ ہے اس کا پریزیڈنٹ مختوم امین فہیم صاحب تھا. جب میں نے
इलेक्शन 2018 पे लड़ा था तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एज 3 Ps एंड 4 Ps उसी तरीके से 7 इलेक्शन लड़ा और वैसे ही हम आगे जाके लड़े। क्या हम तो ऐसे ही लड़ते रहते हैं, हर इलेक्शन में ऐसे ही हुआ है, कोई फर्क नहीं रहा होगा इस इलेक्शन। नजीर एक मिनट एक तो पॉलिटिकल सवाल नहीं होने। क्या नो पॉलिटिकल क्वेश्चन बच्चे, नो पॉलिटिकल क्वेश्चन छोड़ दो। आप वज़ीर दाखिला ने तो मना किया है तो अब सभी पाकिस्तान की सियासी जमातें जो है वो शहीद मुस्तफा बेनज़ीर को रिस्पेक्ट देती है। तो एक रेफरेंस आप लोगों की तरफ से जारी किया गया कि शहीद मुस्तफा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल केस जो है उसकी लाइव कवरेज होनी चाहिए, तो क्या आप इस फोरम से मुताबिक जुल्फ़िकार अली भुट्टो। देखो, जहाँ तक कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का रेफरेंस है, 12 साल पहले सदर ज़रदारी अपना ज़ाती कैपेसिटी से नहीं, एज प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान फाइल्ड अ रेफरेंस कि इस फैसला को सुप्रीम कोर्ट को रिव्यू करना चाहिए। मैंने फिर 2018 में एक एप्लीकेशन डाला कि इस केस को सुनना चाहिए और हमें इस केस का हिस्सा बनाना चाहिए। अब हम बहुत शुक्रगुजार है जस्टिस फाइज ईसा का कि ये फैसला लिया गया कि एक बार फिर इस केस को वो सुनेंगे। मैंने साथ ये ज़रूर एप्लीकेशन डाला है कि लाइव इस केस को चलाया जाए। ये एक तारीख़ी फ़ैसला है और जो माजी में बंद कमरों में ये चीज़ें को छुपाए जाने की कोशिश की गई, तो मुनासिब होगा कि इसका जैसे दूसरे केसेस को जस्टिस फाइज ईसा साहब ने इजाज़त दी कि वो लाइव स्ट्रीम हो, तो मेरा ख्याल में कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस में भी justice should not only be done, justice should be seen to be done. लास्ट क्वेश्चन देखो, हम सियासी लोग हैं, हमने तो इलेक्शंस लड़ रहे हैं, हमने अपने कैंपेन चलाने हैं जो भी हालात हो। अगर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो 2007 में अपनी इलेक्शन कैंपेन तब चला सकती है जब 18 अक्टूबर का वाक़या हो चुका था, तो मैं समझता हूँ कि मैं तो 2023 या 2024 का जो इलेक्शन कैंपेन है कंपल्सरी। ये एक अलग केस है, लेकिन बिल्कुल मैं ये समझता हूँ कि तारीख़ को दुरुस्त करने के लिए जो भी इस केस में शरीक थे, सहूलतकार थे, आप जो शहीद हो चुके उनको वापस तो नहीं ले आ सकते। इंसाफ क्या का मतलब क्या है? कम अज़ कम हम एक ऐसा एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं कि वो जो सारे के सारे लोग थे जो इस जुर्म में मुलव्विस थे, उनको मुल्क और कौम के सामने बेनकाब किया जाए। थैंक यू। एक बार फिर मुफ्ती साहब का बहुत शुक्रिया।